17 गोलियां आप किसी के अंदर उतार दें तो वो गलती नहीं होती, वो नादानी नहीं होती, वो साजिश होती है, वो प्री प्लान्ड होती। बेटे से पुलिस एहलकारों का झगड़ा हुआ था, बेटे ने घर पर आके बताया था, जिस पर पुलिस एहलकारों ने उनके बेटे को ये वार्निंग दी थी, रोकने के बाद मारा गया। इस्लामाबाद जैसे शहर में आपको उस जगह की सीसीटीवी फुटेज नहीं मिल रही। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी किरण नाज। आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द किरण नाज शो। आज बात करने जा रही हूँ मैं उसामा सत्ती कत्ल केस के हवाले से, जिसकी जो जुडिशल इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आई है और पुलिस एहलकारों ने उसमें एतराफ़ किया है। वो इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि उसामा सत्ती एक मासूम शहरी था, उसे घात लगाकर मारा है, उसकी जान ली है, उसका पुलिस एहलकारों ने कत्ल किया है। तो ये बात तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि वालिदैन को बहुत ज़्यादा अपनी जूतियाँ नहीं रगड़नी पड़ी हैं, बहुत ज़्यादा अदालतों के चक्कर नहीं लगाने पड़े हैं, बहुत ज़्यादा अपने ऊपर एक सोशल प्रेशर बर्दाश्त नहीं करना पड़ा है, बल्कि वो जो हक और सच की बात कर रहे थे कि उनकी औलाद के साथ, उनके बेटे के साथ ये सब कुछ किया गया है। एक मासूम शहरी को इस बुरे तरीके से, ऐसा लोग डाकुओं के साथ, ऐसा लोग दहशतगर्दों के साथ भी नहीं करते जो एक मासूम शहरी के साथ किया गया कि 5 किलोमीटर तक पहले उसके पीछे भागते रहे, पहले उसके पीछे जाते रहे और फिर उसके बाद उसकी गाड़ी को रोक कर फ्रंट से, बैक से, चारों साइड से उसको 17 गोलियां मारी हैं और उस बच्चे की जान ली है। पहले इस बात पर मुकर रहे थे कि जी पीछे से जो कमर में गोली लगी हुई है उसकी, वो पुलिस वालों ने तो पीछे से मारी ही नहीं है, उन्होंने तो फ्रंट से गोलियां चलाई हैं। लेकिन अब ये साबित हो गया कि चारों तरफ से उसे रोक कर गोलियां मारी गई हैं। एक बच्चे की, एक मासूम बच्चे की, एक मासूम शहरी की जान ली गई है और ये रियासत मदीना में हुआ है। इस पर मजीद आगे मैं बात करती हूँ, लेकिन हुआ कुछ यूँ है कि खान साहब ने आज उसामा सत्ती के वालिद को, फैमिली को घर पर बुलाया है ताज़ियत करने के लिए। बहुत अजीब सी बात है। आम तौर पर किसी के घर में इंतकाल हो जाता है या किसी के घर में कोई गम का मौका होता है तो आप जाते हैं, आप ताज़ियत के लिए जाते हैं, आप उनकी दिलजोई करते हैं, आप कंडोलेंस करते हैं। लेकिन यहाँ पर तब्दीली सरकार ने इस ट्रेंड को भी तब्दील करके रख दिया है। साहिवाल में वाक़या होता है, 4 महीने के बाद बुलाते हैं घर वालों को अपने पास, वहां पर देते हैं चेक। कोयटा में वाक़या होता है तो कोयटा वालों को कहते हैं कि आप ब्लैकमेल ना करें, पहले आप दफना दें, उसके बाद मैं आऊँगा। इसके अलावा भी जितने वाक़यात होते हैं लोगों को अपने पास बुलाते हैं, खान साहब उनके पास नहीं जाते। मुझे इसकी वजह समझ नहीं आती। अगर वजह यह है कि आपकी आमद की वजह से कहीं बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल लगाना पड़ेगा, रास्तों को बंद करना पड़ेगा, सड़कों को बंद करना पड़ेगा, तो फिर बहुत सारी खान साहब ऐसी जगह हैं जहां आप जाते हैं, तो फिर आपको तो कहीं पर भी नहीं जाना चाहिए। आपको तो बनी गाला में एतिकाफ के अंदर बैठ जाना चाहिए। जिसने मुलाकात करनी है वो वहां आपके पास आए, आपको कहीं नहीं जाना चाहिए। लेकिन जहां खान साहब आपने जाना होता है वहाँ कोई मसला नहीं होता, लेकिन जहाँ आपने नहीं जाना होता तो फिर वहाँ पर एक आम शहरी को, एक आम शख्स को, एक ऐसे शहरी को जिसकी नज़रें, जिसकी उम्मीदें सिर्फ और सिर्फ आपसे हैं, जिसका महवर सिर्फ और सिर्फ आप हैं, उसे आप अपने दर पर बुलाते हैं। खान साहब, बड़ी नाइंसाफ़ी है, बड़ी तकलीफ़ की बात है। बहरहाल जी, उसामा कत्ल केस, इस पर मैं बात कर रही थी। तो आज पुलिस वालों ने जो एतराफ़ी बयानात, जो एतराफ़ उन्होंने कर लिया है, जो उन्होंने मान लिया है, यही बात उसामा के वालिद नदीम साहब की तरफ से की जा रही थी। जब उनके बेटे को मारा गया उस वक्त पुलिस ने इसको डकैती की रंग देने की कोशिश की। पुलिस ने कहा कि जी डकैती के बाद एक गाड़ी भागी, हमने उसे रुकने का इशारा किया, वो नहीं रुकी, उसके बाद हमने उसको पीछा किया और पीछा करने के बाद जब हमने फायर किए, टायर पर फायर करने थे, जो कि रूल यही है कि गाड़ी रोकने के लिए आपको टायर पे फायर करना होता है और अगर कोई भाग रहा हो तो उसके लिए आपको उसकी टांग पे फायर करना होता है। बड़ा बेसिक ये रूल है, बड़ा बेसिक उसूल है और ये कोई ऐसी इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। जिनको बंदूक चलाना आती है उनको पता होता है कि कैसे मारना है, क्या करना है। लेकिन जब 17 गोलियां आप किसी के अंदर उतार दें तो वो गलती नहीं होती, वो नादानी नहीं होती, वो साजिश होती है, वो प्री प्लान्ड होता है। और इस बच्चे को प्री प्लान्ड मारा गया है कातिल पुलिस एहलकारों की जानिब से। इसके वालिद ने कहा था, कुछ दिनों पहले एक वाकया हुआ था, बेटे से पुलिस एहलकारों का झगड़ा हुआ था, बेटे ने घर पर आके बताया था, जिस पर पुलिस एहलकारों ने उनके बेटे को ये वार्निंग दी थी, तंबी की थी कि देख लेंगे तुझे। और उसके बाद उसको ऐसा देखा गया कि अब उसका चेहरा देखने के लिए वो बच्चा खुद इस दुनिया के अंदर मौजूद नहीं है। गरीब वालिदैन, जो उसके वालिदैन हैं, वो बेचारे नोहा कुना हैं। इस वक्त ट्विटर पर जस्टिस फॉर उसामा या उसामा डिजर्व जस्टिस, ये ट्रेंड चल रहा है। खुदा के लिए तब्दीली सरकार से ये मेरी इल्तिजा है। एक तरफ इन्होंने मान लिया है, दूसरी तरफ इसी तरह का एक और सेम केस जो रिवाइंड किया गया है,
انتظار قتل کیس آپ لوگوں کو یاد ہوگا، میں عموماً اپنے پروگرام میں اس پر بات بھی کرتی رہتی ہوں. آج 13 جنوری ہے، آج انتظار کی برسی ہے. 2018 میں یہ واقعہ ہوا تھا، آج 3 سال ہو گئے ہیں اس واقعے کو، لیکن آج بھی اس کا والد در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہوتا ہے، بار بار عدالتوں میں پیشیوں پر جا رہا ہوتا ہے. جو لوگ تھے جو اس میں ملزم، وہ آج تک ملزم ہیں. ملزمان جیل کے اندر تو موجود ہیں، لیکن فیصلہ کب ہونا ہے، ان کے لیے انصاف کب ہونا ہے، اس بچے کو انصاف کب ملنا ہے، اس باپ کو مطمئن کب ہونا ہے، اس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ پتہ ہی نہیں ہے ابھی کہ انصاف ہونا کب ہے. اسی طریقے سے اسامہ کا واقعہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کہ آج وزیر اعظم صاحب نے جب بلایا، وزیر اعظم صاحب نے والدین کے سامنے پوری رپورٹ پڑھی اور اس کے بعد انہوں نے یقین دہانی کروائی کہ جتنے لوگ اس واقعے میں سانے میں انوالو ہیں، ملوث ہیں، ان کو یہاں سے ریموو کیا جائے، فوراً ریموو کیا جائے ان کو، اور اگلے 1 گھنٹے میں ان تمام اہلکاروں کو ریموو بھی کیا گیا. لیکن اب سب سے بڑا پرابلم یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ سب سے بڑا پرابلم ہے کہ بھائی پولیس والوں نے اس بات کا اعتراف بھی کر لیا کہ ایک معصوم شہری کی جان لی، ثبوت تمام موجود ہیں سامنے، گو کہ سی سی ٹی وی فوٹیج اب اس کو فچ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، گم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں مل رہی ہے. 5 کلومیٹر تک ایک کارروائی ہوتی رہی، ایک گاڑی دوسری گاڑی کا پیچھا کرتی رہی، پھر اس کے بعد ایک پوائنٹ پہ جا کر اس گاڑی کو روکا گیا، روکنے کے بعد مارا گیا. اسلام آباد جیسے شہر میں آپ کو اس جگہ کی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں مل رہی. اب وہ مل نہیں رہی ہے یا ڈھونڈی نہیں جا رہی ہے یا پھر غائب کر دی گئی ہے ثبوت شواہد چھپانے کے لیے، اور ابھی معاملہ گرم ہے. اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد جیسے کہ سانحہ ساہیوال میں ہوا، تمام ملزمان بری ہو گئے شکی بنیاد پر، شکی بنا پر، تو کہیں یہاں پر بھی ایسا کچھ نہ ہو جائے. اب اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وجہ تلاش کی جائے کہ آخر کیوں اس معصوم کی جان لی گئی ہے، کیوں اسے روک کر گھات لگا کر اس کو مارا گیا ہے، کیوں 17 گولیاں اس کے اندر اتاری گئی ہیں، کیوں کسی کی ماں کی گود اجاڑی گئی ہے. یہ بہت سارے ایسے سوال ہیں جن کو کھوجنا ضروری ہے، جن کی وجہ جاننا بہت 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 زیادہ ضروری ہے. اور ایسے واقعات پاکستان میں دوبارہ نہ ہو، ماورائے عدالت قتل نہ ہو، پولیس گردی نہ ہو. اس واقعے کو ٹیسٹ کیس بنانا ضروری ہے. اسامہ ستی کو انصاف ملنا بہت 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 زیادہ ضروری ہے. پولیس اصلاحات کی خان صاحب، آپ اپنے منشور میں مسلسل بات کرتے رہے ہیں، کے پی کو آپ نے ماڈل بھی بنایا، تو پھر کیا قباحت ہے کہ اسے پنجاب میں، اسلام آباد میں، بلوچستان میں، جہاں جہاں آپ کی حکومت ہے، بلوچستان میں آپ کی مخلوط گورنمنٹ ہے، آپ کی اتحادی ہیں، وہاں پر یہ پولیس اصلاحات کے قانون کو، جو پولیس اصلاحات آپ نے کرنی ہے، جو ترمیم کرنی ہے، اسے لاگو کریں، ترمیم کریں، پولیس والوں کی غنڈہ گردی کو ختم کریں، ٹیسٹ کیس بنائیں اسامہ ستی کے قتل کیس کو. ورنہ یہ واقعات خدا نخواستہ اور ماؤں کی گودیں یہ پولیس اہلکار نہ اجاڑتے پھریں، جن سے دہشت گرد پکڑے نہیں جاتے، جن سے ڈاکوؤں پر گولیاں برسائی نہیں جاتی، جو ہر پولیس مقابلے میں ڈاکو ہاتھ سے نکل جاتے ہیں، اپنے کسی بندے کو گولی لگ جاتی ہے، یا عام شہری مر جاتے ہیں لیکن ڈاکو نہیں پکڑے جاتے. وہ پولیس اہلکار، وہ پولیس والے اس طرح سے پاکستان میں مختلف شہروں میں لوگوں کو مارتے ہوئے، دندناتے ہوئے پھر رہے ہیں. تو خدا کے لیے خان صاحب پولیس اصلاحات کریں، اسامہ کے کیس کو مثالی کیس بنائیں، والدین کو انصاف دیں. شکریہ.